अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में बारिश की पेशकयासी, हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश की वजह से सर्दी में इजाफा। कांग्रेस की बदौलत जीएचएमसी में 30 मुस्लिम नुमाइंदे मुंतखब, मोहम्मद अली शब्बीर का बयान। यूपी कानून साज कौंसिल के लिए इलेक्शन कमीशन ने जारी किया नोटिफिकेशन। और खलीजी ममालिक बिशुमुल खतर ने एकजहती व इस्तेहकाम के माहिदे। और अब खबरों की तफसील। महकमे मौसमियात ने तेलंगाना के बाज़ अजला और हैदराबाद में 6 जनवरी चहारशंबे को हल्की बारिश की पेशकयासी की है। रियासत के बेशतर इलाकों में आइंदा 2 दिनों तक दर्ज हरारत मामूल के मुताबिक रहेगा, जबकि बाज़ इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। अक़ल तरीन दर्ज हरारत 14 ता 19 डिग्री सेल्सियस के दरमियान रहेगा। हैदराबाद में 17.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है, जो कि मामूल के दर्ज हरारत से 2.9 डिग्री ज़्यादा है। आज सुबह से ही हैदराबाद के अलावा कई मुकामात पर मौसम अबरालूद रहा और बारिश हुई। जामे निज़ामिया हैदराबाद की जानिब से गुज़िश्ता साल नवंबर में मुनक़्क़िद शुदनी मुख्तलिफ इम्तहानात ख़िरत व अहले ख़िदमत, शरिया-मुल्ला, मुअज़्ज़नी, इमामत, ख़िताबत, नायब क़ज़ात के नताइज जारी किए गए हैं। जो हज़रात जामे निज़ामिया के इम्तहानात, ख़िरत व अहले ख़िदमत, शरिया व दीगर इम्तहानात के नताइज उन फ़हरिस्तों में अपना हाल टिकट नंबर के ज़रिए चेक कर सकते हैं। जो तलबा कामयाबी हासिल कर चुके हैं, उनका हाल टिकट नंबर उस फ़हरिस्त में शामिल है। कांग्रेस के सीनियर कायद व साबिक़ अपोजिशन लीडर तेलंगाना कानून साज कौंसिल मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि उनकी काविशों से मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात हासिल हुए हैं और तहफ़्फ़ुज़ात की वजह से हालिया जीएचएमसी इंतखाबात में 30 मुस्लिम कारपोरेटर्स मुंतखब हुए हैं। मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात फ़राहम करने के लिए कांग्रेस ने जिद्दोजहद की। कांग्रेस की सदर सोनिया गांधी और साबिक़ वज़ीर आला डॉक्टर राजशेखर रेड्डी की वजह से मुसलमानों को 4% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात हासिल हुए हैं, जिससे तालीम के मैदान में 10 लाख मुस्लिम नौजवानों को फ़ायदा हुआ है। मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात बीसी के ज़ुमरे से जीएचएमसी के इंतखाबात में 30 मुसलमान बीसी ज़ुमराबंदी से कामयाब हुए हैं। कांग्रेस की बदौलत इतनी बड़ी तादाद में मुस्लिम नुमाइंदे मुंतखब हुए हैं। इंतखाबात में जुमला 43 मुसलमान कामयाब हुए हैं, जिनमें 13 मुसलमान जनरल बल्दी डिवीज़न से कामयाब हुए हैं। उर्दू है जिसका नाम हमें जानते हैं दाग, उर्दू है जिसका नाम हमें जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम हमारी ज़ुबां की है। अंजुमन रेख्ता गोयान दक्कन और बज़्म सुखन के ज़ेर एहतमाम 3 जनवरी को शाम 6:30 बजे उर्दू मस्कन खिलवत में हैदराबाद के 4 कोहना मश्क माहिरीन अरूज़ असातिज़ाए सुखन डॉक्टर फ़ारूक शकील, शाहिद अदीली, यूसुफ रविश और समीउल्लाह हुसैनी समी की मुख्तलिफ किताबों की रस्म रोनुमाई तकरीब प्रोफेसर इससे शुक्र, साबिक़ डायरेक्टर सेक्रेटरी तेलंगाना उर्दू एकेडमी की सदारत में मुनक़्क़िद हुई। क़ारी अनीस अहमद क़ादरी की क़िरत कलाम पाक और डॉक्टर तैयब पाशा क़ादरी की नात शरीफ से तकरीब का आगाज़ हुआ। डॉक्टर फ़ारूक शकील की मुरत्तिब करदा किताब महाविरात सफ़ी का तक़ाबुली मुतालिया का इजरा प्रोफेसर इससे शुक्र के हाथों अमल में आया। मुमताज़ शायर सलाहुद्दीन नैयर ने शाहिद अदीली की तालीफ़ इंतखाब कलाम अदील की रस्म इजरा अंजाम दी। यूसुफ रविश के मजमूए कलाम भीनी भीनी रोशनी की रस्म रोनुमाई डॉक्टर अब्बास मुत्तकी के हाथों हुई और समी अल्लाह हुसैनी समी की किताब तारीख़ी ख़ितात की रस्म इजरा डॉक्टर फ़ारूक शकील ने अंजाम दी। मेहमानान ख़ुसूसी डॉक्टर मसूद जाफ़री, डॉक्टर मीम ख़ाफ सलीम, वाहिद निज़ामाबादी के अलावा सलाहुद्दीन नैयर किताबों पर तबसरा किया। सदर अंजुमन रेख्ता गोयान दक्कन डॉक्टर जावेद कमाल ने निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए। कन्वीनर तकरीब मुमताज़ शायर लतीफ़ुद्दीन लतीफ़ ने तमाम मुहिब्बान उर्दू का शुक्रिया अदा किया। तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 417 मुस्बत केसेस दर्ज हुए हैं और 2 अफराद की मौत हो गई। उससे रियासत में कोरोना केसेस की कुल तादाद 2,88,410 हो गई है, जबकि हलाकतों की तादाद 1,556 हो गई है। जीएचएमसी के हदूद में 82 केसेस दर्ज हुए हैं। आदिलाबाद में 10, कोत्तागुड़म में 11, जगतियाल में 10, जनगांव में 7, भोपालपल्ली में 5, गदवाल में 7, कामारेड्डी में 10, करीमनगर में 24, खम्मम में 10, आसिफाबाद में 2, महबूबनगर में 8, महबूबाबाद में 8, मंचरियाल में 12, मेदक में 5, मलकाजगिरी में 32, मुलगू में 7, नागर कर्नूल में 9, नलगुंडे में 11, नारायणपेट में 0, निर्मल में 5, निजामाबाद में 11, पेद्दापल्ली में 8, सिरिसिल्ला में 7, रंगारेड्डी में 34, संगारेड्डी में 19, सिद्दीपेट में 11, सूर्यापेट में 9, विकाराबाद में 8, वनपर्ती में 4, वरंगल रूरल में 7, वरंगल अर्बन में 13, भोनगिर में 11 केसेस दर्ज हुए हैं।
ضلع میدک میں پیش آئے سڑک حادثے میں ماں فوت اور اس کے 3 بچے زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ آج صبح کی اولین ساعتوں میں ضلع کے منوہر آباد کے قریب اس وقت پیش آیا جب قومی شاہراہ پر ٹھہری ہوئی لاری کو ایک کار نے ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں چندرکا نامی خاتون فوت ہو گئی اور دیگر 3 زخمی ہو گئے، جن کی شناخت نظام آباد ضلع کے ورنی منڈل کے جلال پور کے رہنے والوں کے طور پر کی گئی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ حیدرآباد سے نظام آباد جانے کے دوران یہ حادثہ پیش آیا۔ زخمیوں کی شناخت وشوناتھ وویک اکھل کے طور پر کی گئی ہے۔ سابق بیڈمنٹن کھلاڑی پراوین راؤ کے اغوا کے معاملے میں حیدرآباد پولیس کی جانب سے سابق وزیر آندھرا پردیش اکھیلا پریا، ان کے شوہر بھارگو رام کو گرفتار کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ کل رات حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے کھلاڑی پراوین کے ساتھ سنیل اور نوین کا اغوا کر لیا گیا تھا۔ معلوم ہوا ہے کہ اراضی کے معاملے میں ان کا اغوا کیا گیا ہے۔ پراوین راؤ اور اکھیلا پریا کے خاندان کے درمیان حفیظ پیٹ کی ایک اراضی کا تنازعہ ہے۔ نار زون ٹاسک فورس ٹیم نے کل رات حرکت میں آتے ہوئے ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ انڈین ریلوے نے کرایوں میں اضافے کی خبروں کو مسترد کر دیا ہے۔ میڈیا کے کچھ گوشوں کی ان خبروں کو مسترد کر دیا گیا ہے جس میں مسافر کرایوں میں ممکنہ اضافے کے بارے میں بے بنیاد دعوے کیے گئے ہیں۔ ریلوے نے کہا کہ ان خبروں کی کوئی حقیقی بنیاد نہیں ہے اور فی الحال مسافر کرایوں میں اضافے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ میڈیا سے بھی زور دے کر کہا گیا ہے کہ وہ اس طرح کی بے بنیاد خبریں پھیلانے سے گریز کرے۔ اتر پردیش قانون ساز اسمبلی کی 12 سیٹوں کے لیے الیکشن کمیشن نے چہارشنبے کو شیڈول جاری کر دیا ہے، جس کے تحت 11 جنوری کو نوٹیفکیشن جاری کیا جائے گا اور اسی دن سے پرچہ نامزدگی داخل کیے جا سکیں گے اور پرچہ نامزدگی کی آخری تاریخ 18 جنوری طے کی گئی ہے، جبکہ 19 تاریخ کو دستاویزات کی جانچ کی جائے گی۔ نام واپسی کی آخری تاریخ 12 جنوری ہے، جبکہ ووٹنگ 28 جنوری کو صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک منعقد ہوگی۔ ووٹوں کی گنتی اسی دن ہوگی اور نتائج کا اعلان کر دیا جائے گا۔ کیرلا میں برڈ فلو کی وبا کے چلتے ریاست کرناٹک میسور کے حکام نے وہاں سے مرغیوں اور دیگر پرندوں کی منتقلی پر پابندی عائد کر دی ہے۔ چیک پوسٹ کے پاس سختی سے تلاشی کا کام کیا جا رہا ہے۔ میسور ضلع کلکٹر کے مطابق کیرلا میں برڈ فلو کی وبا کے پیش نظر احتیاطی اقدامات کے طور پر یہ پابندی لگا دی گئی ہے۔ مرکزی حکومت نے ریاستوں اور مرکزی انتظامی علاقوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ برڈ فلو کی وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے فوری طور پر ممکنہ اقدامات کرے۔ ہماچل پردیش، راجستھان، کیرلا اور کچھ دیگر ریاستوں میں بڑی تعداد میں پرندوں کے مرنے کے تناظر میں یہ قدم اٹھایا گیا ہے۔ مرکز نے اس بیماری کے انسانوں اور دیگر پالتو جانوروں اور پرندوں میں پھیلنے کے امکان کے سلسلے میں خبردار بھی کیا ہے۔ چیف سیکریٹریز کو روانہ کردہ ایک نوٹ میں وزارت ماحولیات نے ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں سے کہا ہے کہ وہ بیماری کی کسی بھی علامت کا پتہ لگانے کے لیے پرندوں پر نظر رکھنے اور نگرانی کے کام میں تیزی لائیں۔ قطر اور 4 عرب ریاستوں کے درمیان مصالحت کے اگلے پڑاؤ میں آج خلیجی ممالک بشمول قطر کے رہنماؤں نے ایک جہتی و استحکام سے متعلق ایک معاہدے پر دستخط کر دیے۔ 6 رکنی خلیج ممالک کونسل GCC کے سربراہی اجلاس میں سعودی عرب کے شہر العلا میں اس اعلامیہ پر دستخط کیے گئے۔ سعودی عرب نے اس معاہدہ کا رخ ایران کی طرف موڑتے ہوئے اس کے نیوکلیائی اور بیلسٹک میزائل کے پروگرام کو ایک بڑی آزمائش گردانا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اس تمہید کے ساتھ کے درپیش آزمائشوں کی وجہ سے خطے میں اتحاد کو فروغ دینے کی ضرورت ہے کہا کہ خاص طور پر ایران کی نیوکلیائی اور بیلسٹک میزائل کے پروگرام اور تخریب کاری اور تباہی کے منصوبوں سے لاحق خطرات بڑی آزمائشیں ہیں۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر ٹیڈروس ایڈنم گیبریس نے کہا ہے کہ ماہرین کی بین الاقوامی ٹیم کے ارکان کو کورونا وائرس کی ابتدائی مطالعے کے لیے چین میں داخل ہونے کے لیے حتمی منظوری نہیں ملی ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں کہا، آج ہمیں معلوم ہوا ہے کہ چینی حکام نے ابھی تک ٹیم کو چین کے دورے کی حتمی اجازت نہیں دی ہے۔ مجھے اس خبر سے بہت مایوسی ہوئی ہے کہ 2 ممبران نے اپنا سفر شروع کر دیا تھا اور دیگر کو آخری لمحے تک اجازت نہیں ملی۔ ٹیڈروس نے کہا کہ ٹیم چین میں کورونا وائرس کی اصل کی تحقیقات کرے گی اور معلوم کرے گی کہ ملک میں وبا کے ابتدائی مراحل کے دوران کیا ہوا تھا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ میں بارش کی پیش قیاسی، حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں بھی بارش کی وجہ سے سردی میں اضافہ۔ کانگریس کی بدولت GHMC میں 30 مسلم نمائندے منتخب، محمد علی شبیر کا بیان۔ UP قانون ساز کونسل کے لیے الیکشن کمیشن نے جاری کیا نوٹیفکیشن۔ اور خلیجی ممالک بشمول قطر نے ایک جہتی و استحکام کے معاہدے۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔